अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सुनने वाले सामीन से गुजारिश है कि मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें, शुक्रिया। हम बड़ों की नसीहतों को इग्नोर करते हैं और इनकी बातों पर गुस्सा करते हैं कि ये हमें क्यों रोक टोक करते हैं। हालांकि उस वक्त अगर इनकी रोक टोक पर अमल करें और इनका कहा मान लें तो आने वाली मुसीबतों से बच सकते हैं। यूँ तो अम्मा मुझसे बहुत प्यार करती थी, लेकिन सहेलियों के साथ दोस्ती के मामले में बहुत सख्त थी। किसी लड़की से दोस्ती हो जाती तो इसके बारे में जानने के लिए बाल की खाल निकालने लगती थी। इनकी इस आदत से मुझे बेहद कोफत होती थी, इसलिए मैं कोई सहेली नहीं बनाती थी। स्कूल की लड़कियां अक्सर एक दूसरे के घर आती जाती थी, लेकिन मुझे इसकी इजाज़त नहीं थी। अगर कभी कोई हम जमात आ भी जाती तो पहले अम्मा इसका तफसीली इंटरव्यू करती कि कहाँ से आई हो, किसकी बेटी हो, अब्बा क्या करते हैं। गर्ज कई तरह के सवाल करने के बाद ही इसे मुझसे बातचीत की इजाज़त मिलती। आखिर क्यों अम्मा? दूसरी लड़कियों की माएँ तो ऐसा नहीं करती। मैंने रोते रोते पूछ ही लिया। इसलिए बेटी के ज़माना खराब है। हमें नहीं पता कि कौन लड़की किस तरह की है। कल कला वो तुमको किसी उल्टे सीधे मामले में फंसा दे तब क्या होगा? बेटा, इंसान अपने दोस्तों से पहचाना जाता है। शरीफ वालिदैन अपनी बच्चियों को ना सिर्फ अच्छी तरबियत देते हैं बल्कि उन पर कड़ी निगाह भी रखते हैं। अम्मी ठीक कहती थी। जब तक वो जिंदा रही मुझे किसी ऐसी वैसी लड़की से दोस्ती की जुर्रत ना हुई। बस एक दो ही गिनी चुनी सहेलियां थी जिनके घरानों को अम्मा बखूबी जानती थी। जब मैं नवीं जमात में थी तो एक रोज़ अचानक अम्मी के पहलू में दर्द उठा और वो देखते ही देखते अपने माल के हकीकी से जा मिली। घर में कहराम मचा हुआ था। मैं समझदार थी, इसलिए मुझे गम भी ज़्यादा था। बड़े भाई लाहौर पढ़ने गए हुए थे। एक बहन और भाई मुझसे छोटे थे। कभी खुद को संभालती, कभी उनको चुप कराती। जाने वाले चले जाते हैं। अम्मी भी सबको रोता बिलखता छोड़कर चली गई। घर में हमारी बेवा फूफो, जिन्हें बुआ बल्कीस कहा जाता था, रहा करती थी। वहाँ के बाद उन्होंने घर संभाल लिया, वरना हमारा घर बिखर गया होता। लेकिन मेरे हाथों बिखर गया, बल्कि यूं कहिए कि मैं अपनों से बिछड़ गई, और वो भी अपनी नादानी के सबब। माँ जिस बात से रोकती थी वही काम किया। सहेलियों के लिए तरसती थी, अब नित नई सहेलियां बना ली। कुछ माँ का गम गलत करने को और कुछ अपनी बातूनी फितरत की वजह से। 10वीं जमात में थी कि एक नई लड़की द्रक्षा हमारी क्लास में आई। बड़ी नटखट और खुश लबास, वो बहुत जल्द क्लास में मकबूल हो गई। हर लड़की उसके साथ दोस्ती की ख्वाह थी, लेकिन जाने क्यों उसने दोस्ती के लिए मुझ जैसी सीधी सादी और कम अकल लड़की को चुना। जल्द ही हम में गहरी दोस्ती हो गई। हम इकट्ठे वक्त गुजारते, साथ साथ बैठते और खाली पीरियड्स में स्कूल के ग्राउंड में चक्कर लगाते। मेरा घर उसके घर के रास्ते में था, लिहाजा छुट्टी के वक्त भी हम साथ निकलते थे। पप्पो की तबीयत अम्मी से बहुत मुख्तलिफ थी। वो लाबाली और नरम मिजाज थी। उन्होंने कभी ना पूछा कि तुम स्कूल से देर से क्यों आने लगी हो या तुम्हारी नई सहेली कैसी है। गर्ज मुझे पप्पो की तरफ से खुली छूट मिली हुई थी, क्योंकि वो मुझे बहुत चाहती थी। उनका एक ही बेटा अकमल था। वो पहले अपनी दादी के पास रहता था, फिर हमारे घर आ गया और हमारे स्कूल के करीब कॉलेज में दाखिला ले लिया। वो कभी कभी छुट्टी के वक्त रास्ते में मिल जाता तो हम इकट्ठे ही घर आ जाते। यूं दृश्य की बातचीत अकमल से होने लगी। वो एक खूबसूरत लड़का था, इसलिए मुझे महसूस होता कि दृश्य इसे पसंद करने लगी है। वो इसकी तारीफ करती और मुंतजिर रहती कि वो हमें छुट्टी के वक्त मिल जाए। ताहम अकमल को ये बात पसंद न थी। वो दृश्य से बहुत कम गुफ्तगू करता था। एक दिन पप्पू ने अब्बू से इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो मुझे बहू बनाना चाहती हैं। वाला साहब ने कहा, अकमल मेरे लिए बेटों जैसा है, इस रिश्ते पर मुझे खुशी होगी। यूं मेरी मंगनी इससे काट दी गई। जब मैंने दृक्षा को बता दिया तो वो बुझ कर रह गई। मैंने इससे पूछा, क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई? क्या अकमल अच्छा लड़का नहीं है? वो बोली, वो बहुत अच्छा है, बस मैं तुम्हारी जुदाई के ख्याल से उदास हो गई हूँ। ये कहकर बात आई गई होगी। मैं रियाजी में काफ़ी कमज़ोर थी और अकमल से रात को घंटा भर बैठकर सवाल समझती थी। इस बहाने हम खूब बातें करते और मैं वो बातें दृक्षा को बता देती। वो कहती, ज़रा इसकी मोहब्बत को आजमाओ तो, इसे कहो कि तुम्हें महंगी घड़ी ला कर दे। मैं आंख बंद करके दृश्य के इशारों पर चलती थी। जैसा वो सिखाती वैसा ही अपने मंगेतर को कह देती। अकमल मेरी हर बात मानता और हर फरमाइश पूरी कर देता। हम एक ही घर में रहते थे। आपस में बातचीत करने पर भी कोई पाबंदी ना थी। फिर भी वो कहती, तुम अपने मंगेतर को कहो कि वह तुम्हें सैर पर ले जाए। यूं मैं अक्सर स्कूल के बजाय अकमल के साथ घूमने फिरने चली जाती और छुट्टी के वक्त हम घर पहुंच जाते। यूं साल बीत गया और मैंने मैट्रिक भी कर लिया। अब भी मैं दृश्य के घर जाती और तमाम हाल इसे बता देती। वो एक लालची लड़की थी। जब आती पूछती, तुमने अकमल से क्या लिया या इसने तुम्हें क्या तोहफा दिया, और कहती तुम इससे फरमाइश किया करो ताकि इसे तुम्हारे लिए कुछ न कुछ लाने की आदत रहे। अकमल बीए कर चुका था लेकिन बेरोजगार था। रोज रोज महंगे तोहफे कहाँ से देता। इधर दृश्य के सिखाने की वजह से मैं भी काफी लालची हो गई थी।
اب اگر اکمل خالی ہاتھ آتا تو مجھے برا لگتا اور اس وقت تک صحیح طرح سے بات نہ کرتی جب تک وہ میری فرمائش پوری نہ کرتا۔ اور یہ سلسلہ کب تک چلتا؟ اکمل مجھ سے بدظن ہوتا گیا اور نفرت کرنے لگا۔ میں نے بھی اس سے لاپرواہی اختیار کر لی۔ تب وہ برے لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے لگا کہ کوئی شارٹ کٹ کر کے پیسے حاصل کرے اور میری فرمائش پوری کر سکے، لیکن ان لوگوں نے اسے نشے کی لت لگا دی۔ یوں چند مہینوں میں ہی وہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ وہ ایم اے میں داخلہ لے چکا تھا لیکن تعلیم بھی ادھوری رہ گئی۔ اب پھپھو ہر وقت اکمل کے غم میں روتی رہتی تھی، لیکن انہیں علم نہ تھا کہ ایسا کیوں ہوا ہے۔ البتہ مجھے کبھی کبھی احساس ہوتا کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ اگر میں ایسا نہ کرتی تو وہ سیدھا سادہ لڑکا تباہ نہ ہوتا۔ اس احساس نے مجھ پر افسردگی طاری کر دی۔ میں اس کا اظہار درخشاں سے کرتی تو وہ بجائے دلجوئی کرنے کے خوش نظر آتی۔ گویا مجھے تباہ کرنے میں اس نے کوئی کسر نہ چھوڑی تھی اور اب اپنی کامیابی پر خوش تھی۔ ایک دن اس نے بتایا کہ اس کی منگنی ایک امیر لڑکے نادر سے ہو گئی ہے اور وہ کبھی کبھی اپنے منگیتر سے ملتی بھی ہے۔ وہ سارا دن بس اس کے گیت گاتی تھی۔ ایک دن کہنے لگی، نصرت، میں تمہارے منگیتر سے کئی بار ملی ہوں، لیکن تم نے ایک بار بھی نادر کو دیکھنے کی خواہش نہیں کی۔ کیا تمہارا دل نہیں چاہتا کہ اپنی سہیلی کے ہونے والے جیون ساتھی کو دیکھو؟ وہ بہت اچھا ہے، تم ملو گی تو خوش ہو جاؤ گی۔ میں نے جواب دیا، اکمل کا کالج تو ہمارے اسکول کے پاس تھا، اس لیے تم سے مل لیا کرتا تھا، میں بھلا تمہارے منگیتر سے کیسے مل سکتی ہوں؟ ایک دن اس نے کہا، چلو میں تمہیں اس سے ملا کر لاتی ہوں، میں نے تمہاری اتنی تعریف کی ہے کہ وہ بھی تم سے ملنے کا منتظر ہے۔ میں جھجک رہی تھی کہ کسی غیر لڑکے سے کیسے ملوں گی، تبھی بہانہ بنا کر دیا کہ آج پھپھو کے ساتھ بازار جانا ہے، پھر کبھی صحیح۔ ایک ہفتے بعد درخشا میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ اس کی امی بیمار ہیں، انہیں ہسپتال لے جانا ہے۔ اس نے مجھے بھی ساتھ چلنے کو کہا اور میں فوراً تیار ہو گئی۔ جب ہم محلے سے باہر نکلے، ایک سفید کار ہمارے سامنے آ کر رکی، اسے ایک لڑکا چلا رہا تھا۔ درخشا نے تعارف کرایا، یہ نادر ہے، میرا منگیتر۔ نادر، یہ میری سہیلی نصرت ہے جس کا میں اکثر ذکر کرتی ہوں۔ میں خاموشی سے مسکراتی رہی، لیکن دل ہی دل میں حیران تھی کہ ہم ہسپتال جانے کی بجائے کسی اور طرف جا رہے ہیں۔ نادر ہمیں اپنے بنگلے پر لے گیا جو بہت شاندار اور خوبصورت تھا۔ درخشا نے بتایا کہ اس کے والدین گھر پر نہیں ہیں۔ میں اس کی بات پر یقین کر بیٹھی۔ اندر جا کر ہم نے چائے پی اور پھر درخشا اور نادر دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ میں اکیلی بیٹھ کر کمرے کی قیمتی اشیاء کو دیکھتی رہی۔ وقت گزرتا گیا لیکن وہ دونوں واپس نہ آئے۔ جب ایک گھنٹہ گزر گیا تو میں نے ہمت کر کے کمرے کے دروازے کو دھکا دیا۔ درخشا اور نادر مجھے دیکھ کر چونک گئے۔ درخشا فوراً بال ٹھیک کرنے کے بہانے غسل خانے میں چلی گئی اور نادر میرے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ مجھے الجھن ہونے لگی اور میں اٹھ کر جانے لگی، لیکن نادر نے دروازہ بند کر دیا۔ اب میں ساری حقیقت سمجھ چکی تھی۔ میری سہیلی نے مجھے دھوکہ دیا تھا اور اس لڑکے کے ارادے بھی ٹھیک نہیں تھے۔ میں نے درخشا کو آواز دی مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس لمحے مجھے اپنی ماں کی وہ نصیحت یاد آئی کہ کبھی سہیلیوں پر اندھا اعتماد نہ کرنا۔ میں روتی ہوئی گھر واپس پہنچی۔ جب محلے کے قریب پہنچی تو ابو نے ہمیں نادر کی کار سے اترتے دیکھ لیا۔ وہ سخت غصے میں تھے۔ میرے بکھرے حال کو دیکھ کر سب کچھ سمجھ گئے اور گھر آتے ہی مجھے مارنا شروع کر دیا۔ وہ بار بار پوچھ رہے تھے کہ میں کہاں گئی تھی اور کس کے ساتھ تھی، لیکن میرے پاس ان کے سوالوں کا کوئی جواب نہ تھا۔ ابو چھری اٹھانے لگے لیکن پھپھو نے چھری چھپا دی۔ میں خوف کے مارے گھر سے بھاگ نکلی اور ریلوے اسٹیشن جا پہنچی۔ لاہور جانے والی ٹرین میں بیٹھ گئی مگر منزل کا کوئی علم نہ تھا۔ میرے رونے کی وجہ سے قریب بیٹھی عورتوں نے مجھ سے بات کی اور میرا حال پوچھا۔ میں نے گھبرا کر جھوٹ بولا کہ ابو فوت ہو گئے ہیں اور میں لاہور اپنے گھر جا رہی ہوں۔ وہ سمجھ گئی کہ میں سچ نہیں بول رہی اور ایک عورت نے کہا، لاہور میں کہاں رہتی ہو؟ ہم تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیں گے۔ میں نے ان کے سوالوں کے جواب دینے سے گریز کیا لیکن وہ مسرور رہی کہ میں اپنا پتہ بتاؤں۔ لاہور جا کر میں لوگوں کے گھروں میں کام کرنے لگی۔ دوسروں کے گھروں میں رہنے کا تجربہ ہوا تو سمجھ آئی کہ اپنا گھر چاہے جیسا بھی ہو جنت جیسا ہوتا ہے۔ بزرگ خاتون جنہیں سب حالہ مہتاب کہتے تھے بہت اچھی تھی اور میرا خیال اپنی بیٹی کی طرح رکھتی تھی، لیکن ان کی بہو ندرت حامد کو میرا وہاں رہنا ایک آنکھ نہ بھایا۔ تاہم اس نے سوچا کہ میں مفت کی نوکرانی ہوں، اس لیے اپنا کام مجھ سے کروانے لگی۔ اس نے سارے گھر کا کام میرے سر ڈال دیا، خود بچے کو گود میں لے کر آرام کرتی اور مجھ پر حکم چلاتی۔ میرے کام میں ہمیشہ نقص نکالتی اور شاباش دینے کے بجائے جھڑکیاں دیتی۔ 1 سال تک میں نے یہ سب برداشت کیا، لیکن جب حالہ مہتاب اپنے دوسرے بیٹے کے گھر چلی گئی تو میرا وہاں رہنا مشکل ہو گیا۔ ایک دن ندرت باجی نے مجھے کسی بات پر بہت برا بھلا کہا۔ اس وقت انہوں نے مجھے باسی سالن دیا جو مجھ سے کھایا نہ گیا۔ میں نے روکھی روٹی پانی کے ساتھ کھائی جس پر انہیں غصہ آیا کہ میں رزق کی ناشکری کر رہی ہوں۔ انہوں نے مجھے کہا، تو آوارہ اور گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی ہے، ہم نے تمہیں پناہ دی اور تم شکر گزار ہونے کی بجائے نخرے کرتی ہو۔ میں نے جواب دیا، میں نے اب سے کچھ نہیں مانگا اور نہ کوئی شکایت کی، پھر کیوں آپ مجھے ایسے باتیں سنا رہی ہیں؟ میرے جواب دینے پر ان کا غصہ اور بڑھ گیا۔ اس کے بعد میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب مفت کی نوکرانی بھر کر نہیں رہوں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔
सर्दियों के दिन थे। एक शाम जब मौका मिला, मैं अपना सामान उठाकर घर से निकल गई। अला महताब के भाई जो मुझे जेब खर्च देते थे, इनके दिए हुए चंद 100 रुपए जमा किए थे। वही रकम लेकर मैं दाता दरबार पहुंच गई। वहां एक कोने में बैठकर नमाज अदा की और अल्लाह से दुआ की है, अल्लाह आज किसी अपने से मिला दे। मैं रो रो कर चुप हो रही थी और सोच रही थी कि जब सब चले जाएंगे तो शायद मुहाफिज मुझे भी निकाल देंगे। उसी वक्त अचानक मेरी नजर एक औरत पर पड़ी। और से देखा तो लगा ये फूफो हैं, लेकिन फिर सोचा कहीं कोई और ना हो। करीब जाकर देखा तो वाकई वो फूफो थी। मैं फूफो कहकर इनसे लिपट गई। पहले तो वो हैरान हुई, फिर मुझे पहचान लिया। कहने लगी, अरे तुम्हारे मिलने की दुआ ही करने आई थी। शुक्र है कि तुम मिल गई। ये लम्हा मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा करिश्मा था। फूफो ने बताया कि अंकल भी इधर मर्दों की तरफ हैं और किसी के लिए रिश्ता देखने लाहौर आए थे। साथ ही उन्होंने कहा अब घर चल। मैंने डरते हुए पूछा अब्बा? वो बोली, पागल, वो तुम्हें सिर्फ डरा रहे थे ताकि तुम ऐसी हरकत दोबारा ना करो। वो तुम्हें मारने वाले थोड़ी थे। फूफो मुझे अपने साथ अजीजा के घर ले आई। वहाँ इनके बेटे अकमल के लिए रिश्ता देखा जा रहा था, लेकिन फूफो ने उन्हें मना कर दिया और अकमल से कहा, क्या तुम नुसरत को कबूल करोगे? अकमल ने मेरी कहानी सुनकर कहा, ये मेरी मंगेतर ही नहीं, मेरा खून भी है। मैं इसे बेयारो मददगार नहीं छोड़ सकता। आज मैं अकमल के साथ खुश खुर्रम जिंदगी गुजार रही हूँ। अब्बू ने भी मुझे माफ कर दिया। जब मैं इनसे मिली तो वो बहुत बूढ़े लग रहे थे। मेरे गम में वो 1 साल में इतने बूढ़े हो गए जैसे 50 साल गुजर गए हों। अब्बू ने कहा, बेटी, मैंने तुम्हें डराकर बहुत बड़ी गलती की, जिसकी सजा मुझे मिली। अब मैं हर किसी को नसीहत करती हूँ कि अपनी बच्चियों पर नजर रखें और उन्हें सोच समझकर दोस्त बनाने दें। हर कोई दोस्त बनने के लायक नहीं होता।